सेठ साहब प्लीज ये बताएं कि ये प्राइवेट पावर प्लांट्स यानी किराए के बिजली घर क्या चीज है। ये उन सुस्त बिल्लियों की तरह हैं जिन्हें हुकूमत पाकिस्तान बहुत महंगा खाना खिलाती है, मगर इनकी ड्यूटी पार्ट टाइम शुरू होती है। हर महीने बिल देखकर मेरा दिल भी जलता है और जेब भी। लोड शेडिंग का गम भुलाने के लिए यूट्यूब पर वो पुराना गाना सुन लिया करो, मेरे गांव में बिजली आई है, मेरे गांव में बिजली आई है। दरअसल ये गाना हमारी तरक्की करती मैशियत का तराना है। भोले बादशाह, तुम्हारी बिजली कभी कभार हमारे खुफिया माहिदों की लाइब्रेरी में आराम करने चली जाती है, इसको लोड शेडिंग मत कहो। मेरे कई हमवतन बिजली का बिल भरते भरते स्विच ऑफ हो गए। इट्स अ रिग्ड गेम बट आई एम फाइटिंग अ लूजिंग बैटल। क्यों भाई, क्या हुआ? एक केड़े पास से टुर गए हो? लगता है कि बिजली की तारें मेरी जेब जकड़ने के लिए बनाई गई हैं। बिजली की मोहब्बत तुम्हें महंगी पड़ रही है। तुम्हारे बिल भरने का किस्सा हमारी मैशियत की तरक्की का हिस्सा है। मेरी जेब का जनाजा है और मैं अकेला ये ताबूत उठाए चल रहा हूँ, कोई मेरा सोगवार नहीं। बिजली सस्ती कर दो बाबा, बहुत बदहाल हूँ। अरे अपने दुखड़े ना सुनाओ, बदहाल तो हर कोई है, ये आलमे बदहाली है। हमारे ट्रांसफार्मर को क्या है ना, तुम्हारी जेब में छुपे पैसे देखकर बहुत खुशी होती है। मेरा बिजली का बीटर ऐसे नाचता है जैसे बेज़बान बिल खुद पुकार रहा हो, मैंने नोट विखा मेरा मूड बने। तुम्हारी सब परेशानियां हमारे लिए लतीफ़े हैं। बिल भरते जाओ, हमारी खुशी में इजाफा करते जाओ, और याद रखो कि तुम इस जंग में अकेले नहीं। तुम जैसे लाखों करोड़ों सार्फिन हमारी मैशियती पहिए का इंजन हैं। तुम जैसे प्राइवेट पावर प्रोड्यूसर्स के पास दौलत के पहाड़ और ताकत की लहरें हैं जो तुम्हें नाकाबिले शिकस्त बनाती हैं। शायद इसीलिए तुम बिजली के बिल में अरशद नदीम जैसा वो नेज़ा फिट कर देते हो जो सीधा हमारे दिल के आर पार जाता है। अब ज़रा अपनी जेब में झांको, क्या देखोगे? हमारा बिल, वही बिल जो तुम्हें भरना है। तुमने आईपीपीज़ के नाम पे ऐसी तकनीकी जादूगरी की है कि मेरे मुल्क के माली निज़ाम को चूस कर निचोड़ दिया है। हमारे एक यूनिट की कीमत दुश्मन के 10 यूनिटों के बराबर है। कौन सा कैलकुलेटर इस्तेमाल करते हो? अगर तुम्हें बिजली चाहिए तो बिल भरो, और अगर कुछ बनना है तो मेरे फैन बनो। तुम जैसे सार्फिन को देखकर मेरा दिल ऐसे खुश होता है जैसे चूहे को देखकर बिल्ली का। सेठ साहब, आपने कौम से 43,400 मेगावाट बिजली पैदा करने का वादा किया था। 43,400 मेगावाट बिजली पैदा करने की सलाहियत है तो क्या हुआ भाई? हम हस्बे मर्जी अपनी कैपेसिटी की भैंस से उतना दूध निकालते हैं जितनी हमारी मर्जी हो, और बाकी का हमारा कट्टा पी जाता है। और नतीजा, गुब्बारे में हवा भर के बच्चों की तरह फाड़ दिया। जाकर डिस्कवरी चैनल ऑन कर और वहाँ मच्छर मारने के तरीके सीख। सेठ साहब, दियामिर भाषा डैम जैसे बड़े मंसूबे की कुल लागत 1400 अरब रुपए थी, मगर तुम सेठ हजारों अरब हजम कर चुके हो। हम सब का ताल्लुक पैसा नामी खानदान से है और ये तुम कभी नहीं समझ पाओगे। हम नए डैम्स की तामीर इसलिए नहीं होने देते कि सारी पावर कंपनियां हमारी हैं। डैम्स बन गए तो हमारे बिजनेस मॉडल का क्या बनेगा? सेठ साहब, हुकूमत पाकिस्तान की तरफ से जितनी बड़ी रकम आज तक आपको कैपेसिटी पेमेंट्स की मद में अदा की जा चुकी है, इसी रकम से 360 यूनिवर्सिटियां और 38,600 स्कूल्स बन सकते थे, लेकिन इन सब पैसों से आपके बड़े बड़े बेंगलोज बने हैं, और बेंगलोज भी इतने बड़े कि उनमें घूमने के लिए हमें अलग से स्कूटर चाहिए। पगले, इनकलाब वहाँ आता है जहाँ सब मजलूम आपस में मुत्तहिद हों, और यहाँ तुम सब अपने अपना पसंदीदा जालिम चुनने में लगे हो। तुम्हारा इलेक्शन जालिम चुनाव फेस्टिवल है। जुल्म तो ये है कि हुकूमत ने अरबों रुपयों के मुस्तकिल पावर प्रोजेक्ट्स छोड़कर खरबों रुपयों के आईपीपीज़ मंसूबे शुरू कर रखे हैं। दूसरी बिजली हम गरीबों पे ये गिर रही है कि पूरे पाकिस्तान के सार्फिन मिलके जो घरों में बिजली प्रोड्यूस कर रहे हैं, जो उनकी छतों पे सोलर पैनल्स लगे हुए हैं, वो हुकूमत को सस्ती बिजली मुहैया कर सकते हैं, लेकिन हुकूमत ई मीटरिंग जैसे पेचीदा निज़ाम से उनसे बिजली खरीदने से गुरेज़ा है। बिजली, हमारी बिजली देसी घी के मज़ेदार जायके वाली ब्रांडेड बिजली है, और तुम गरीबों की बिजली सस्ते डालडे जैसी। सेठ साहब,
نصیبوں کی ماری غریب عوام شاہی معاہدوں کے جھٹکے کب تک جھیلتی رہے گی؟ ارے بھولے صارفو، تم نہیں جانتے مگر ہم نے ہر حکومتی دور میں پیسہ بنانے کی اپنی تار سیدھی رکھی ہے۔ ہماری وائرنگ کی 3 مرکزی تاریں مسلم لیگ نون، پیپلز پارٹی اور تحریک انصاف سے جڑتی ہیں۔ ہم میاں منشا بھی ہیں، سلمان شہباز شریف بھی، رزاق داؤد بھی ہیں اور ندیم بابر بھی، سلیم سیف اللہ خان بھی ہیں اور جہانگیر ترین بھی۔ اگر بجلی نہیں بناتے تو کیا ہوا؟ سرخیاں تو بنا رہے ہیں نا۔ سیٹ صاحب، اب عوام جان چکی ہے کہ مہنگی بجلی کی وجہ امریکہ، برطانیہ یا اسرائیل نہیں ہے، بلکہ آپ اپنے پاک وطن کے شدید منافع خور سیٹ ہیں۔ اگر یہ سب یوں ہی چلتا رہا تو ہم اگلے 25 سال تک انٹرنیشنل فائنینشیل چیمپئن ہوں گے، اور آپ کو پتہ ہے کہ ہماری ادائیگیوں کا صرف اگلے سال بوجھ 2800 ارب روپے ہوگا۔ سمجھ گیا؟ کھایا پیا کچھ نہیں، گلاس توڑا 12 آنے۔ آپ آئی پی پیز سیٹ یعنی 40 خاندان 240 ملین پاکستانیوں سے زیادہ اہم ہو چکے ہیں۔ جی ہاں، اگر آپ کو بجلی نہیں بھی ملتی تو کوئی بات نہیں، ہمارا بل ہمیشہ آپ کی جیب کا پیچھا کرتا رہے گا۔ ریاست کا نظام اس آگ لاری کی مانند ہے جس کے پیچھے ہم بم ڈرائیور بیٹھے ہیں۔ سیٹ صاحب، آپ کے بزنس ماڈل کا مستقبل کیا ہے؟ ہمارے سوئے ہوئے پاور پلانٹس جاگ بھی سکتے ہیں یا آرام دہ پینشن کے ساتھ ریٹائر بھی ہو سکتے ہیں۔ سیٹ صاحب پلیز، بجلی پیدا کرنے کی اصل لاگت پلیز میں کسی کو نہیں بتاؤں گا، ایک بار مجھے تو بتائیے۔ سچ یہ ہے کہ ہماری بجلی کی پیداواری لاگت 9.5 روپے فی یونٹ ہے، لیکن ہم سیٹھوں کو ہر یونٹ کے ساتھ 18 روپے کا مفتہ ملتا ہے۔ یہ بالکل ایسے ہی ہے کہ جیسے آپ 2000 کا پیزا آرڈر کرو اور آپ کو ڈیلیوری کے لیے الگ سے 3000 روپے چارجز پے کرنے پڑے۔ سیٹ صاحب، اگلے مالی سال کے لیے آپ کی منصوبہ بندی کیا ہے؟ کس سمت مزید سفر طے کرنا ہے؟ ابھی تو طوفان اور چڑھے گا، کشتیاں اور اچکولے کھائیں گی، بجلی کی قیمت 65 روپے سے 80 روپے فی یونٹ تک پہنچ سکتی ہے۔ اس لیے تم ابھی سوئے رہو۔ تم بھاری بل تو وصولتے ہو مگر بجلی غائب رکھتے ہو، آخر کیوں؟ تمہیں ہماری ترقی کی قیمت چکانا پڑے گی۔ تمہارا حافظ نعیم الرحمان 1000 مظاہرے کرے، بل تمہیں ہی بھرنا ہے۔ سیٹ صاحب، لوگ خودکشیاں کر رہے ہیں، مر رہے ہیں، بجلی کے بل کے لیے ادھار مانگ رہے ہیں۔ خدا کا واسطہ کوئی اس کا حل تو بتائیں کہ اس سارے عذاب سے کیسے نکلنا ہے ہمیں۔ میرے بھولے بھالے صارف، دکھی نہ ہونا، میں ابھی تمہیں بتا دیتا ہوں، بیان کر دیتا ہوں۔ بجلی کا بحران ایک نرالا فلسفہ ہے۔ تم سب پاکستانی لوڈ شیڈنگ کے درخت کی ٹہنیاں تراش رہے ہو، لیکن چین اور یورپ سے نہیں سیکھ رہے، جو سورج کی پہلی کرنوں کے ساتھ جاگتے ہیں، 7 بجے زندگی کا آغاز کرتے ہیں، اور اصل سیٹ تو تم پاکستانی ہو جو 11 بجے زندگی کی شروعات کرتے ہو۔ یعنی اپنے 4 گھنٹے جو قدرتی مفت روشنی ہے وہ ضائع کر کے پھر وہ باریک قیمت پہ خریدتے ہو۔ یہ ہے وہ باریک فلسفی جو تم کبھی سمجھ نہیں پاؤ گے اور سمجھنا بھی نہیں۔ اگر تم یہ فلسفی سمجھ گئے تو میرا بزنس ماڈل ٹھپ۔ سیٹ صاحب، مجھے لگتا ہے کہ بجلی کی محبت کا میرا سفر میری جیب میں موجود آخری سکے تک جاری رہے گا۔ آپ سب سے گزارش ہے کہ ایسی تخلیقی ویڈیوز دیکھنے کے لیے یہ چینل ضرور سبسکرائب کیجیے۔